बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूं कदर रियाज। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम को असल बयान हल्फी पेश करने का हुक्म। साबिक चीफ जज और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इस्तफसार किया, आप बताएं 3 साल बाद बयान हल्फी किस मकसद के लिए दिया गया? आपने अवाम का अदालत से एतमाद उठाने की कोशिश की। जो कुछ कहना है अपने तहरीरी जवाब में लिखें। राना शमीम ने अदालत में कहा, बयान हल्फी सर्ब मोहर था जो किसी को भी अशात के लिए नहीं दिया। नहीं मालूम बयान कैसे लीक हुआ। लंदन पहुंचते ही गवर्नर पंजाब ने अपनी हुकूमत पर शिकवों का ढेर लगा दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा, गवर्नर बनने की ख्वाहिश नहीं थी, लेकिन पार्टी ने रस्मी ओहदा देकर साइड लाइन कर दिया। काम का ओहदा दिया जाता तो डिलीवर कर सकता था। अपने दायरा इख्तियार में आने वाले काम खुश उसलूबी से अदा करने की कोशिश कर रहा हूँ। गवर्नर पंजाब ने एतराफ किया कि हुकूमत पुलिस और अदलिया में इस्लाहात लाने में नाकाम रही। पाकिस्तान का अलमिया है कि शख्सियात के पीछे भागते रहे और इदारे मजबूत नहीं किए। चौधरी सरवर का मजीद कहना था कि मुल्क का बौसीदा निजाम अवाम के मसाइल हल करने से कासिर है। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। 13 निकाती एजेंडा जेर गौर। नेशनल एविएशन पॉलिसी 2019 में तरमीम की मंजूरी का इम्कान। ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स के लाइसेंस से मुतालिक पॉलिसी की मंजूरी भी दी जाएगी। महंगाई की सताई अवाम को एक और झटका। बिजली फी यूनिट 4 रुपए 75 पैसे महंगी होने का इम्कान। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी करने की दरख्वास्त पर समाअत आज होगी। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने नेप्रा में दरख्वास्त जमा करवा रखी है। मंजूरी की सूरत में सारिफीन पर 60 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। गैस बहरान पर काबू पाने के लिए 22 करोड़ डॉलर के मंसूबे का ऐलान। चेयरमैन पाकिस्तान गैस बोर्ड के मुताबिक LNG बलोचिस्तान समेत मुल्क भर में सिलेंडर्स और टैंकर्स के जरिए फराहम की जाएगी। बहरी जहाज से टैंकर सनतों को दिए जाएंगे। घरेलू सार्फिन को गैस सिलेंडर्स में दी जाएगी। IMF मुआहिदे से महंगाई का एक नया सैलाब आएगा। शाहिद खाकान अब्बासी ने खबरदार कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक वजीर आजम का कहना था, हुकूमत पूरी तरह नाकाम हो चुकी। मुल्की मसाइल के हल के लिए फौरी शफाफ इंतखाबात कराए जाएं। 3 साल हो गए, कर्जा कमीशन की रिपोर्ट सामने नहीं आई। शुगर कमीशन बना तो चीनी 75 रुपए किलो थी, आज 150 पर पहुंच गई। खाकान अब्बासी ने मजीद कहा, हमने 5 साल किसी को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाया। मरियम नवाज ने कोई कानून तोड़ा है तो कार्रवाई करें। वजीर इत्तलात सिंध सईद गनी कहते हैं, नेस्ला टावर के मामले में कानून की नहीं इंसानी हमदर्दी की जरूरत है। सिंध हुकूमत चाहती है सरकारी जमीन पर बने घरों को रेगुलर करने की इजाजत होनी चाहिए। पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सईद गनी ने कहा, पंजाब हुकूमत 6000 से जायद गैर कानूनी सोसाइटीज को रेगुलर करने के लिए ऑर्डिनेंस ला रही है। 2002 से 2018 तक कराची में पीपल्स पार्टी और मजबूत हो गई है। लोग पीपल्स पार्टी से मुतमईन हैं। बल्दियाती इलेक्शन शेड्यूल में तब्दीली के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की दरख्वास्त मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इंतखाबात से मुताल्लिक केस की समाअत। अदालत ने रिमार्क्स दिए, खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात जमाती बुनियादों पर होंगे। जमाती बुनियादों पर इलेक्शन से बरादरियों में टूट फूट होती है। जमहूरियत को तकवीयत देने के लिए सियासी जमातों को मजबूत करना जरूरी है। पीपल्स पार्टी के 54वें यौम तासीस के मौके पर बिलावल भुट्टो की तमाम जियालों और कौम को मुबारकबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने पैगाम में कहा, वक्त आ गया है अब पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत को मौका दिया जाए। लाडला साजी का खात्मा करना होगा। तवील जिदोजहद और बेमिसाल कुर्बानियों के बाद
اب پاکستان میں جمہوریت کی ترجمان پیپلز پارٹی ہے. عوام کے حق حاکمیت کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایک اور احسن اقدام، اسکول اسمبلی میں درود شریف پڑھنے کی ہدایت. چیف سیکرٹری پنجاب کو مراسلہ جاری. اسمبلی میں قومی ترانے سے قبل تلاوت قرآن پاک کے بعد درود شریف پڑھایا جائے گا. عثمان بزدار کہتے ہیں اسکولوں کی اسمبلی میں درود شریف پڑھنے سے نئی نسل بھی اس کی فضیلت اور برکت سے فیض یاب ہوگی. کراچی میں ایک اور آگ. آئی چندری گڑھ روڈ پر پی ٹی سی ایل کی عمارت میں آتش زدگی. فائر بریگیڈ کی 2 گاڑیوں نے آگ پر قابو پایا. ریسکیو حکام کے مطابق بلڈنگ کے ساتھ خالی پلاٹ میں موجود کچرے میں آگ لگی. عمارت کو بھی نقصان پہنچا. دوسری جانب لاہور کے علاقے بند روڈ کی فیکٹری میں بھی اچانک آگ بھڑک اٹھی. لاکھوں کا سامان جل کر خاکستر. پولیس کے مطابق پلاسٹک دانہ فیکٹری میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی. کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. کوہاٹ میں اے این ایف انٹیلیجنس کی بڑی کارروائی. لاچی ٹول پلازا کے قریب دوران تلاشی ٹرک سے 457 کلو گرام منشیات برآمد. ملزم گرفتار. ابتدائی تحقیقات کے مطابق پکڑی گئی منشیات افغانستان سے اسمگل کی گئی تھیں. ملک بھر میں کورونا کے وار تیز ہونے لگے. مثبت کیسز کی شرح بڑھ کر 1.1% پر آ گئی. این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 475 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی، جبکہ وائرس سے 10 افراد انتقال کر گئے. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں دھند کا راج. لاہور سے سیالکوٹ موٹر وے جزوی بندش کے بعد دوبارہ کھول دی گئی. شیخوپورہ میں موٹر وے M2 کے 3 مقامات پر شدید دھند. 2 درجن سے زائد گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں. 25 مسافر شدید زخمی. دھند کے باعث گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. محکمہ موسمیات کی ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم خشک رہنے کی پیشگوئی. پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا میں موسم سرد رہے گا. گلگت بلتستان میں مطلع ابرآلود رہنے کا امکان. استور، سکردو، گلگت میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی نیچے رہے گا. کورونا وائرس کے نئے ویرینٹ اومیکرون کی صورتحال پر G7 کا ہنگامی اجلاس. وائرس سے نمٹنے کے لیے فوری اقدامات پر زور دیتے ہوئے مشترکہ حکمت عملی پر اتفاق کیا گیا. اجلاس میں گلوبل ہیلتھ سمٹ اور G20 روم ڈکلیریشن پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کا اعادہ، ویکسین کی فراہمی اور تمام ممالک کی ویکسین تک رسائی ممکن بنانے پر زور دیا گیا. افریقی ملک تنزانیہ میں کچھوے کا زہریلا گوشت کھانے سے 7 افراد ہلاک. 38 افراد کی حالت تشویشناک. مرنے والوں میں 3 سالہ بچہ بھی شامل. ڈاکٹرز کے مطابق کچھوے کا زہریلا گوشت سب سے زیادہ بچوں کو ہی متاثر کرتا ہے. حکام نے کچھوے کا گوشت کھانے پر پابندی عائد کر رکھی ہے. ترکی میں بارشوں نے تباہی مچا دی. استنبول میں طوفان اور موسلا دھار بارشوں سے 4 افراد جاں بحق، 19 زخمی ہو گئے. معمولات زندگی درہم برہم. گاڑیاں الٹ گئیں، درخت جڑوں سے اکھڑ گئے. شہر کے مرکز میں واقع کلاک ٹاور زمین بوس ہو گیا. امدادی سرگرمیاں جاری. چٹاگانگ ٹیسٹ T20 سیریز کے بعد پاکستان کی بنگلہ دیش کو پہلے ٹیسٹ میچ میں بھی شکست. شاہینوں نے بنگال ٹائیگرز کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا. اوپنرز عابد علی 91 اور عبداللہ شفیق 73 رنز بنا کر ٹاپ سکورر رہے. دونوں ٹیموں کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 4 دسمبر سے ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا. اور امریکی باکس آفس پر کولمبیا کا جادو چھا گیا. اینیمیٹڈ فلم انکانٹو نے $2.70 کروڑ کما کر رواں ہفتے پہلی پوزیشن پر قبضہ جما لیا. روایتی جادوئی کہانی سے جڑی اینیمیٹڈ فلم انکانٹو نے مداحوں کے دل جیت لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز.